जिस तरह के महंगाई का बोलबाला है और यकीनन महीने का आखिर, बल्कि कई लोगों के लिए महीने की जो मिड डेज़ होते हैं वो बड़े मुश्किल हो जाते हैं। तनख्वाह कहाँ हवा हो जाती है हमें नहीं पता, और ऐसा लगता है कि बड़ा मुश्किल हो जाता है वो वक्त गुजारना, ख़ास तौर पे अखराजात को पूरा करना। बड़ा कॉमन है कि लोग छोटे छोटे कर्ज़े एक दूसरे से ले रहे होते हैं। ये जो लेन देन के मामलात हैं, इनमें किस तरह हमारी रहनुमाई करता है दीन? क्या कर्ज़ लेना जायज़ है? और आम तौर पे हमारे यहाँ देखा यह जाता है कि कर्ज़ लेने के बाद उसको वापसी करना उसकी शायद लोगों के लिए अहम नहीं होता, या उनके हालात ऐसे होते हैं। सो दैट इज़ द क्वेश्चन दैट वी विल टेक टुडे। हमारे साथ आज मौजूद हैं इस बहुत ही अहम मौजू पे बात करने के लिए आमिर भाई हमारे साथ हैं, आमिर अब्दुल्ला साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर भाई एक दफ़ा फिर वक्त निकालने के लिए। मुझे ये बताइए कि कर्ज़ की लेन देन का मामला अल्लाह ताला ने इसके हवाले से हमारे लिए क्या अहकामात मुकर्रर किए हैं? अगर माली तंगी हो तो उसको किस तरह बाइफिकेट किया जाए? आमतौर पे लोग इस बात में भी बड़ा उलझते हैं कि देखें जी कौन सी चीज़ ज़रूरत है, कौन सी चीज़ लग्जरी है, क्या ये बेसिक ज़रूरत है, नहीं है। तो कर्ज़ लेते वक्त अगर आपको, मिसाल के तौर पर मैं एक मिसाल से शुरू करना चाहूँगी कि घर में कोई तकरीब है, बेटी की शादी करनी है या फिर बहन की दावत करनी है, क्या ऐसे मामलात के लिए कर्ज़ लेना जायज़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहुत ही अहम माशरती मसले की तरफ आपने रोशनी डाली है। यकीनन इंसान को ज़रूरियात ज़िंदगी से मसाइल, मुश्किलात, परेशानियों का सामना रहता है जी, लेकिन ये फ़ैसला करना वाकई दुश्वार अमर है कि क्या ज़रूरतें हैं और क्या ख्वाहिशात हैं। बिल्कुल। और इनके दरमियान यकीनन एक खलीज और फासला तो है, लेकिन ये इसका ताल्लुक़ इंसान की क़नाअत से, उसकी नीयत से, उसके माहौल से भी है। सही। अगर हम कर्ज़ के हवाले से देखते हैं तो शरीयत ने हमें कर्ज़ लेने की इजाज़त तो दी है, लेकिन इसकी हौसला अफजाई नहीं फरमाई। अच्छा। दूसरी दूसरी तरफ कर्ज़ देने वाले के लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई के कलिमात हैं कि जो कर्ज़ देता है किसी को, उसकी ज़रूरत को पूरा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन भी उसकी ज़रूरतों को पूरा फरमाता है। जहाँ तक सवाल इस बात का है कि लोग कर्ज़ ले लेते हैं बग़ैर ये जांचे और सोचे समझे और ये प्लानिंग की है कि हम इसको अदा कैसे करेंगे, और बाज़ दफ़ा जो लोग मांग नहीं सकते या दस्ते सवाल दराज नहीं करते, वो कर्ज़ का एक खूबसूरत लफ्ज़ इस्तेमाल करके पैसे ले लेते हैं और बाद में कहते हैं कि होंगे तो देंगे, लेकिन इसके साथ साथ उनके तमाम अखराजात चल रहे होते हैं, उनकी तमाम ज़रूरियात बल्कि सहूलियात और लग्जरीज भी पूरी हो रही होती हैं। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। होना ये चाहिए कि इंसान सिर्फ शदीद तरीन ज़रूरत के वक्त ही किसी से सवाल करे, कर्ज़ मांगे, और उसके पास ये नीयत होनी चाहिए और ये इरादा होना चाहिए कि मैं हत्तुल मक़दूर जो भी आमदनी है उसमें से कुछ ना कुछ बचा कर इसको तो ये कि शरीयत ने हमें एक उसूल दिया है कि जब भी तुम कोई लेन देन करो, ख़ास तौर पर माली लेन देन, और ऐसा मामला जो कर्ज़ का मामला हो, तो उसके लिए यकीनी तौर पर लिखत पढ़त होनी चाहिए, इन रिटन फॉर्म होना चाहिए। सही। और कुरान करीम में सूरह बकरा जो सबसे बड़ी सूरत है, उसकी सबसे बड़ी आयत ही आयत दैन है, यानी कर्ज़ के मामलात को वो रहनुमाई फराहम करती है कि अगर तुम, इसमें 3 हिदायत हैं। पहली ये कि लिखत पढ़त हो, दूसरी ये कि गवाह मौजूद हो, और अगर गवाह नहीं है तो कोई चीज़ रहन भी रखी जा सकती है, गिरवी जिसे रखना जिसे कहते हैं। सही। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिसने कर्ज़ दिया है, यकीनन वो भी अगर ज़रूरतमंद है तो वो तकाज़ा कर सकता है और उसको हक़ है इस बात का कि वो तकाज़ा करे। लेकिन जिस तरह आपने फरमाया ना, कर्ज़ की 2 किस्में, एक वो कर्ज़ जिसकी एक लिमिट मुतय्यन हो कि भाई आप इस तारीख तक वापस कर देंगे, सही, या इंस्टॉलमेंट वापस करेंगे। लेकिन एक कर्ज़ वो है जो कर्ज़ हसना है, जिसमें देने वाला मालदार है और लेने वाला बहुत ही गरीब है। तो देने वाला इस नीयत से देता है कि आपके पास जब हो सहूलत से अदा कर दीजिएगा, तो वो कर्ज़ हसना है। बाद लोग समझते हैं कर्ज़ हसना शायद कर्ज माफ कर देने का नाम है, पीने का नाम है कि आप बिल्कुल उसको पी जाएं, कोई इसमें इशू ही नहीं है। लेकिन कर्ज़ हसना भी वाजिबुल अदा होता है। तो कहती है ला ज़रारा वला ज़रारा, ना खुद तकलीफ उठाओ ना किसी को तकलीफ दो। ये जो आपने सवाल किया, जो अमूमन गांव देहातों में होता रहा है या अब शहरों में भी हो रहा है जी, तो यहाँ तो उसकी उस ज़मीन को या उस चीज़ को हथियाने की नीयत है। कर्ज देने वाला कर्ज इसलिए दे रहा है ताकि वो जो चीज़ है, उसकी ज़मीन है, उसे हथिया सके। ये तो कतन भी जायज़ और दुरुस्त नहीं है। ठीक है जी। जैसा कि अमूमन कहा जाता है कि कोई इंसान, अमूमन हमारे माशरे में ये देखा जा रहा है कि हम अपनी सहूलियात के हुसूल के लिए या हम नामवरी और दूसरों को दिखावे के मामलात के लिए बहुत सारे कर्जों के बोझ तले दबते चले जा रहे हैं। सही। होना ये चाहिए कि हमारे पास जो कुछ मौजूद है, अगर वो हमारी ज़रूरत से ज़ायद है तो हम उससे सेल आउट करें
اور اس سے حاصل ہونے والی رقم کو ہم بروئے کار لائیں، اس سے کوئی چھوٹا سا کاروبار کریں یا چھوٹا سا کام کریں۔ یہ بھی میں آپ کے ایک پروگرام کی وساطت سے عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمارے یہاں چھوٹے کام کو چھوٹا سمجھا جاتا ہے، حالانکہ کام کوئی بھی چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، انسان چھوٹا اور بڑا ہوتا ہے، اس کا کردار اسے چھوٹا یا بڑا بناتا ہے۔ ہونا چاہیے، گھر والوں کو پتہ ہونا چاہیے کس کا پیسہ دینا ہے اور کس کا پیسہ لینا ہے۔ دوسری بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں بہت سخت وعید بیان فرمائی ہے، فرمایا کہ نفس المؤمن معلقۃ بدینہ حتی یقضی عنہ، یعنی ایک مومن جو جنتی ہے اس کی روح بھی جنت جانے سے اٹکی رہتی ہے، معلق رہتی ہے، رکی رہتی ہے جب تک اس کی طرف سے قرض ادا نہ کر دیا جائے۔ تو یہ بہت ضروری ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائے آغاز اسلام میں تو یہ آپ کا حکم تھا، آپ پوچھا کرتے تھے کہ اس پہ قرض تو نہیں ہے؟ اگر قرض ہوتا اور وہ کوئی ورثہ بھی چھوڑ کر جا رہا ہوتا تو آپ اس کی نماز جنازہ پڑھا دیتے، اور اگر اس پہ قرض ہوتا اور کوئی وراثت کے ترکے میں کچھ نہ چھوڑا ہوتا تو آپ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھاتے، بلکہ کہتے تم اپنے بھائی کی نماز جنازہ پڑھ لو۔ یہ اس بات کا اظہار تھا کہ کہیں کوئی خدا نہ خواستہ اس حال میں نہ مر جائے کہ نبی اکرم کے ہوتے ہوئے بھی وہ آپ کی دعا سے اور آپ کی رحمت کے جو نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے آپ دعائیں فرمائیں گے اس سے محروم رہ جائے۔ چنانچہ ایک صحابی کا واقعہ ہے کہ آپ اسی طرح نماز جنازہ پڑھانے سے پہلے آپ نے پوچھا کہ اس پر کوئی قرض ہے؟ فرمایا 3 درہم کا قرض ہے۔ فرمایا کہ اس نے کچھ چھوڑا ہے؟ کہا کچھ نہیں چھوڑا۔ تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے پھر تم اپنے بھائی کا جنازہ پڑھ لو۔ ایک صحابی تھے ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ آگے بڑھے اپنے مرحوم میت جو مسلمان بھائی کی تھی اس کے خیر خواہی کے لیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ محروم رہ جائے نبی اکرم کی دعاؤں سے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس کا قرض میں اپنے ذمہ لیتا ہوں۔ پھر آپ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ اگلے دن ابو قتادہ آپ کو ملے تو آپ نے سوال کیا کہ ابو قتادہ اپنے بھائی کا وہ قرض ادا کر دیا؟ یا رسول اللہ میں بھول گیا۔ اگلے دن پھر ملاقات ہوئی تو آپ نے پھر پوچھا ابو قتادہ تم نے قرض ادا کر دیا؟ انہوں نے عرض کیا جی یا رسول اللہ میں نے قرض ادا کر دیا۔ آپ نے فرمایا اب تمہارے بھائی کی جو جسم تھا اس کی کھال تھی اب وہ ٹھنڈی ہوئی ہے۔ اتنا آسان سمجھتے ہیں تو حقوق العباد سے اس کا تعلق ہے، اور قرض تو شہید کے مرنے سے اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جن کا تعلق حقوق اللہ سے ہوتا ہے، لیکن یہ قرض ایک ایسا معاملہ ہے کہ یہ تب بھی معاف نہیں ہوتا، اور یہ قرآن کا حکم ہے جو آپ نے ابھی فرمایا۔ قرآن کا حکم ہے کہ جو وصیت کی ہے کسی میت نے یا جو اس نے اوپر قرض تھا اس کی ادائیگی کے بعد پھر اس کا ورثہ تقسیم ہوگا۔ اگر کسی انسان کی نیت ہوگی تو حضور کریم کی ایک خوشخبری ہے، آپ نے فرمایا کہ جس کی نیت ہوتی ہے قرض واپس کرنے کی، اللہ واپس کرنے کے اسباب مہیا فرما دیتا ہے۔ اور تو نیت تو کم از کم رکھنی ہے اور کوشش بھی کرنی ہے، لیکن اگر اس کے باوجود بھی نہیں ہو پاتا تو ہمارے پاس وہ دعا ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک سائل کو فرمائی تھی، اور پھر آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ یہ مجرب ہے، مجھے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی تھی، اور فرمایا تھا کہ اگر پہاڑ کے برابر بھی قرض ہوگا تو وہ بھی ادا ہو جائے گا۔ دعا تھوڑی سی مشکل ہے لیکن اگر یاد کی جائے، کوشش کی جائے تو آسان ہوگی۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ مجھے کافی ہو جائیے حلال کے ذریعے حرام کے علاوہ، وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ، اور مجھے اپنے علاوہ ہر ایک سے بے پرواہ فرما دیجیے۔ بنیادی ضروریات میں سے ہے اور قرض لینے کی اس کے لیے اجازت ہے، لیکن شرط صرف یہ ہے کہ وہ قرض سود پر نہ ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ جب ان لوگوں نے کہا کہ کاروبار بھی تو سود کی طرح ہوتا ہے کہ کاروبار میں ہی پیسہ بڑھتا ہے، سود میں ہی پیسہ بڑھتا ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کوئی جڑ کاٹتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے۔ اب اگر مشاہدے میں دیکھا جائے تو آپ کے پاس 15,000 روپے ہیں اور آپ نے 5,000 روپے کسی کو قرض دیا ہے یا صدقہ کیا ہے تو آپ کے پیسے کم ہو گئے، 5,000 کم ہو گئے۔ لیکن اگر آپ کسی کو سود پر وہ پیسے دیتے ہیں اور وہ آپ کو واپس کرتا ہے سود کے ساتھ تو یہ 16,000 ہو گئے، جو مشاہدے میں لگ رہا ہے کہ زیادہ ہے، لیکن اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اللہ اس کی برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ تو سود کا جو سلسلہ ہے اس کے چاہے وہ انڈیویجول ہو چاہے وہ اداروں کے ساتھ ہو، اس کی تو اجازت نہیں ہے قطعاً بھی۔ ہاں البتہ اگر اس طرح کا قرض ہے جسے قرض حسنہ کہتے ہیں یا وہ قسطوں کی صورت میں متعین کر لیا جائے، اس کی بلا شبہ اجازت ہے۔